जुमे के दिन एक नौजवान वजू बना रहा था, जुमे के दिन उसका एक साथी आया, बोला रे क्या कर रहा है? बोला कि वजू बना रहे हैं। तो उसका साथी बोला वजू के चक्कर में रहेगा नमाज छूट जाएगी, चल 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 चल। वो लोटा वहीं छोड़ दिया, मस्जिद जाके पहुंचा, एक रकात नमाज छूट गई, एक रकात नमाज मिली। तो नमाज के बाद अपने दोस्त का शुक्रिया अदा किया, ए भैया तू ठीक है बोल ले रहा हो, नमाज के चक्कर हम रहते थे, को रकात नमाज नहीं मिल रहा। नमाज हुई? अरे बोलो भाई नमाज हुई? ये सहाबी रसूल वजू बनाए, वजू बनाने के बाद 2 रकात नमाज पढ़े, नमाज पढ़ने के बाद अपनी बीवी से कहते हैं, ए मेरी बीवी जाके तो देखो वो जो जाता है ना, वही गेहूं पिसने वाले क्या कहते हैं हम लोग, चक्की, जाता, ए मेरी बीवी जाके देखो वो जाता चल रही कि नहीं चल रही। तो बीवी भागी गई, घर में जाता था रखा हुआ, तो देखती क्या है कि जाता नहीं चल रहा। बीवी आई, बोले नहीं नहीं चल रहा। तो ये सहाबी रसूल कहते हैं, हो ना हो मेरी नमाज में कोई कमी रह गई, ए मेरी बीवी एक लोटा पानी और ला कर दो। बीवी गई, फिर एक लोटा पानी लेकर आई। ये सहाबी रसूल फिर ताज़ा वज़ू बनाए, ताज़ा वज़ू बनाने के बाद 2 रकात नमाज पढ़े। 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद अपनी बीवी से फिर कहते हैं कि अब दोबारा जाकर देखो वो जाता चल रही कि नहीं चल रही, वो चक्की चल रही कि नहीं चल रही है, वो मशीन चल रही कि नहीं चल रही। बीवी भागी गई, देखती क्या है कि चक्की चल रही है, आटा निकल रहा है। चक्की चल रही है, आटा निकल रहा है, खुशी का ठिकाना नहीं है। घर में जो भी खाली बर्तन थे उस बर्तन पे आटा भरो, इस बर्तन पे आटा भरो, इसको भी भरो। जिस बर्तन में पानी था पानी को उंडेल दिया, बोला पानी तो फिर मिल जाएगा, आटा नहीं मिलेगा, उस बर्तन में भी आटा भरो। सारे बर्तन भर गए। शौहर को आवाज दी, आइए दौड़ कर आइए, देखिए तो सही क्या अल्लाह की कुदरत है। शौहर आया, देखा, बड़ा खुश हुआ। तो बीवी कहती है, मेरे सरताज थोड़ा ये चक्की का पार्ट उठाकर दिखाइए हमको, ये आटा कहाँ से निकल रहा है? यहाँ तो बोरा नहीं है चा गेहूं का, कोई डालने वाला नहीं है, आखिर ये आटा बाहर कहाँ से हो रहा है, कैसे निकल रहा है? तो कुर्बान जाओ, ये सहाबी रसूल अपनी बीवी के बातों पे आ गए। चक्की के पार्ट को उठाकर अपनी बीवी को दिखाया, चक्की के पार्ट को उठाना था, आटा का गिरना बंद हो गया, आटा का गिरना बंद हो गया। ये वाकया ये सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर सुनाया कि या रसूल अल्लाह ऐसा ऐसा वाकया हुआ। अल्लाह के नबी मुस्कुराते हैं, इरशाद फरमाते हैं, ए नौजवान अगर तू चक्की के पार्ट को उठाकर ना देखता तो कयामत तक तेरी नस्लें, तेरे बच्चे उस चक्की का आटा खाता रहता, कभी आटा गिरना बंद ना होता। ये नमाज है। नौजवानों, नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है। हम गुनहगार हैं, हम गफलत की जिंदगी जी रहे हैं, जो अल्लाह के सामने अपनी पेशानी को हम झुका नहीं पा रहे हैं। इसलिए नौजवानों, इस जलसे से एक अज़्म लेकर उठो, ये पैगाम लेकर अपने घर को जाओ कि हाँ हमसे भूल हुई है, हमसे गलती हुई है, हमने नमाजों को छोड़ा है, हमने फजर ज़ुहर को छोड़ा है, हमने असर व मगरिब को छोड़ा है, हमने इशा को छोड़ा है। इंशाअल्लाह अभी से लेकर आज की फजर से लेकर मौत की सुबह तक इंशाअल्लाह 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ेंगे। कितने नौजवान हमारा बच्चा तैयार हो, जरा हाथ उठाओ, इंशाअल्लाह मैं दुआ कर दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह तेरे लिए। सबसे बड़ी बात यह है, मुसलमान नाचने के लिए पैदा नहीं किया गया है, मुसलमान नाचने के लिए पैदा नहीं किया है। मेरी माँ बहनों सुनो, अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगी? हशर का मैदान होगा, कुर्बान जाओ, शर्म से तुम्हारी निगाहें झुक जाएगी मेरी माँ बहनों। इसलिए ये डीजे का चक्कर छोड़ो। अच्छा अभी आजकल का जो डीजे है, अरे बाप रे बाप, इतना खतरनाक डीजे है कि अगर वो सही से बच जाए तो बुढ़वा सब नाचने लग जाए। बड़ा खतरनाक डीजे है। मेरी माँ बहनों, इस गुनाह से बचो। मुसलमान, मैंने पहले ही कहा ना कि मुसलमान की शान वो होनी चाहिए कि मुसलमान औरत जब वो करोड़ों के बीच में से गुजर जाए तो हर मजहब के मानने वाला कह दे कि ये कोई नहीं, ये खदीजा की बेटी जा रही है। और नौजवान,
جو نوجوان مسلمان نوجوان جس گلی سے گزر جائے اس کی خوشبو بتا دے کہ ادھر سے کوئی مسلمان گزرا ہے. اس لیے نوجوانوں اپنی زندگی کو بدلو, اپنے اخلاق کو اچھا کرو, اپنے کردار کو بناؤ. نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنے چہرے کو سجاؤ. انشاءاللہ سجائیں گے؟ سجاؤ گے کہ چھلاؤ گے؟ ارے کیا سجاؤ گے؟ پھول سجاؤ گے؟ ہاں. اچھا دیکھیے داڑھی بھی بڑی ضدی ہے, یہ داڑھی بہت ضدی ہے. یہ جب بھی نکلتی ہے مردے کے چہرے پہ نکلتی ہے, عورت کے چہرے پہ داڑھی دیکھیں ادھر نکلے جائے گی. ہم اپنا نوجوانوں کو کیا کہیں گے؟ پھر وہی شعر مجھے کہنا پڑ رہا ہے. کہاں گئے وہ مسلمان اگلے زمانے والے, قیصر و کسریٰ کی گردنیں جھکانے والے, خود نہ کھاتے تھے اوروں کو کھلا دیتے تھے, ایسے تھے محمد کے گھرانے والے. نوجوان کہاں گئے؟ یہ نوجوان جو جہاں دادی بیٹھے گی, نانی بیٹھے گی, خالہ بیٹھے گی, پھوپھو بیٹھے گی, جہاں 10 گو عورت بیٹھے گی وہیں جا کے بیچ میں بیٹھ جائے گا. اور ویسے نوجوان کو جو عورتوں کے بیچ میں بیٹھتا ہے, ویسے نوجوان کو ہم لوگ اپنی مادری زبان میں کہتے ہیں موگیا. کی بولی جی؟ بولا بولتا ہے رے موگا ہے موگا. ایسے ہی ایک نوجوان عورتوں کے بیچ میں بیٹھا ہوا تھا. اب 2-4-5 عورتیں بیٹھ کے بات کر رہی تھی, یہ نوجوان بھی ان لوگوں کی باتوں سن رہا تھا. دیکھا اسی کے درمیان میں سانپ آ گیا. سانپ آیا. کیا آیا؟ سانپ آیا نا. عورتیں سانپ دیکھ کے ڈر گئی, سب کھڑی ہو گئی. یہ بدھوا بھی یہیں بیٹھا ہوا تھا, یہ بھی کھڑا ہو گیا. تو عورتیں چلانے لگی, ارے کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا, کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا. یہ بدھوا بھی بول رہا, کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا, کوئی مرد کو بلائیے. تو لوگ آئے, سانپ کو مارا. سانپ کو مارا تو ایک آدمی کہا رے تم بھی تو مرد تھے. بولا ہم بھول گئے تھے. سچا تم کہاں چلے گئے؟ تم کہاں چلے گئے؟ تمہیں کہاں ہونا چاہیے تھا, تم کہاں چلے گئے؟ میرے بچوں, تمہاری زندگی یہ موبائل نہیں ہے, یہ فیس بک تمہاری زندگی نہیں ہے. تمہارا جو مشن ہونا چاہیے یہ واٹس ایپ مشن نہیں ہے, تمہارا مشن کچھ اور ہے. ایک بات یاد رکھنا, یہ دنیا فانی ہے, فنا ہو جائے گی. موت ایک دن آنی ہے, آ کر رہے گی. کیا تم نے کبھی نوجوانوں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو ابھی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, روزہ رکھنے کی ضرورت؟ ابھی تو رمضان کا مہینہ آ رہا نا. تیاری ہے کون جی کا؟ خالی افطاری کرنے کا؟ اچھا دیکھیے گا نجمے بابو, رمضان میں روزے داروں کی بھی عجب عجب کوالٹی ہے. ایک روزے دار وہ ہے جو روزہ نہیں رکھے گا, افطاری بھی نہیں چھوڑے گا. روزہ نہیں رکھے گا, افطاری میں سب سے پہلے وہی بیٹھے گا, اور بیوی کو بولے گا ابھی تک گھنگنی نہیں بن لو جی, جلدی لے. اچھا ایک روزے دار وہ ہے جو روزہ نہیں رکھے گا, سحری بھی نہیں چھوڑے گا. ایک نوجوان ایک روزے دار وہ ہے جو پہلا روزہ رکھے گا, پہلا اب بیچ میں 29 کو روزہ چھوڑ دے گا, اور لاسٹ والا 30واں روزہ رکھے گا. ایک نوجوان کو ہم پکڑے, ہم کہے کہا بے پہلا رکھا رے, 28 کو چھوڑ دیا, لاسٹ رکھا کہے. بولا حضرت آپ سمجھے نہیں, ہم روزہ کو گھیر دیے, روزہ کو گھیر دیے. پہلا رکھے, بیچ والا چھوڑ دیے, لاسٹ والا رکھے, روزہ کو گھیر دیے. روزہ کہیں نہیں بھاگے گا. بولو کام چلے گا؟ اے بابو اے بیٹھو, بیٹھ جاؤ, وہیں بیٹھ جاؤ. کام چلے گا؟ بولو کام چلے گا. انشاءاللہ کتنے روزے ہیں؟ کتنے روزے رکھو گے؟ انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کے کون کون تیار؟ ہاتھ اٹھا. انشاءاللہ 30 روزہ رکھیں گے انشاءاللہ. اور نوجوانوں سنو, روزہ رکھنے سے آدمی کمزور نہیں ہوتا ہے. کمزور آدمی روزہ رکھ لے, اللہ اسے طاقتور بنا دے گا. روزہ رکھ کر دیکھو, روزہ رکھ کر دیکھو. اور ہماری ماں بہنیں, بیٹے کی شادی ہے, عید بعد نوجوان بیٹے کی شادی ہے, تو بیٹا کو بولتا ہے بیٹا روزہ مت رکھی ہے, گال پچ کی تو ہے روزہ رکھنے سے گال پچکتا ہے.
ہاں نوجوانوں روزہ رکھو، کمزور ہو طاقتور ہو جاؤ گے، بیمار ہو اللہ صحت و تندرستی عطا فرما دے گا۔ ایک بات یاد رکھنا نوجوانوں، نماز پڑھو گے اللہ فرشتوں کے ذریعے اس کا انعام دلائے گا، زکوٰۃ دو گے اللہ فرشتوں کے ذریعے سے اس کا انعام دے گا، حج کرو گے اللہ فرشتوں کے ذریعے سے اس کا انعام دے گا۔ لیکن میرا اللہ کہتا ہے میرا بندہ تم روزہ رکھو، روزے کا انعام ہم تمہیں اپنے ہاتھوں سے دیں گے۔ بے شک بے شک، روزے کا انعام میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے دے گا، اللہ اپنے ہاتھوں سے دے گا۔ اس لیے نوجوانوں الحمدللہ ثم الحمدللہ روزہ رکھنا، اور روزہ رکھو گے اس کا انعام میرا اللہ دے گا۔ اس سے باڈی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، الحمدللہ ثم الحمدللہ صحت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ جو فیکٹری ہے نا، ارے سائنس اس بات کو ماننے پر مجبور ہو گئی کہ مسلمانوں کا جو 1 مہینہ کا روزہ ہے اس سے بہتر ورزش اور کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ سائنس کہہ رہی، بڑے بڑے ڈاکٹر، بڑا ڈاکٹر، ڈاکٹر مہیش گوئنکا، قربان جاؤ، بہت بڑا ڈاکٹر ہے ڈاکٹر مہیش گوئنکا، 15 دن امریکہ میں آپریشن کرتا ہے، 15 دن انڈیا میں رہتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ میں رمضان میں 300 روزے رکھتا ہوں۔ روزے میں فائدے ہیں، رکھ کر دیکھو۔ یہ جو فیکٹری ہے تمہارا 11 مہینہ کچور مچور پچور سب جو ڈالے ہو، اس کو ریلیکس چاہیے، اس کو آرام چاہیے، تو 1 مہینہ آرام کر لو انشاءاللہ، پھر وہ سارے لیور میدا جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب مضبوط ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تازہ خون بدن کے اندر میں پڑے گا، تازہ خون بنے گا، خون بھی تازہ ہوگا، ایمان بھی تازہ ہوگا، پھر جوانی کے اندر میں انشاءاللہ طاقت ہوگی، بازوؤں کے اندر میں طاقت ہوگی۔ جب ایمان تازہ ہوگا اللہ تیرے چہرے پہ نور پیدا فرما دے۔ بے شک، انشاءاللہ عمل کریں گے، انشاءاللہ۔ بس انشاءاللہ لاسٹ بات بتانے کی کوشش کروں گا، اس لیے کہ میری ٹرین ہے کشن گنج سے کھڑگپور مجھے نکلنا ہے الحمدللہ۔ ہاں جہیز کے اوپر، ہاں جہیز کے اوپر میں اے ماشاءاللہ دیکھیے ہماری ہاں اے ہماری ایک بہن نے ماشاءاللہ 500 روپے دی ہے۔ اللہ اس بہن کے دان کو قبول کرے، اللہ اس کے بچے کو حافظ قرآن بنا دے، اللہ اس بہن کے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ صالح مقام عطا فرما دے، آمین بولے الحمدللہ۔ اب اس کو کیا کریں ہم، رکھ لیں تو بولو نا، بھائی کے لیے ماشاءاللہ اللہ ان کی ساری الجھنوں کو دور فرمائے، اللہ مصیبت سے، وبا سے، بلا سے، پریشانی سے اس کی حفاظت عطا فرمائے، آمین بولے الحمدللہ۔ ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا جہیز، ادھر جہیز چلتا ہے۔ آخری بات بتا کر، ایک بات یاد رکھنا نوجوانوں، بس یہ آخری بات بتا کر میری بات مکمل ہو جائے گی۔ جہیز، شراب پینا کیا ہے؟ سود لینا، جوا کھیلنا، زنا کرنا، چوری کرنا، مانگ کر جہیز لینا، بولے آبید ہو، ارے یہ بھی تو حرام ہے۔ مانگ کر جہیز لینے والا جانتے ہو کون ہے؟ انٹرنیشنل فقیر ہے، اس سے بڑا فقیر ہوا کوئی نہیں ملے گا۔ اللہ ہاتھ نہیں دیا، اللہ ہاتھ نہیں دیا ہے، اللہ طاقت نہیں دیا بدن میں، بدھی نہیں دیا، دوسرے سے بھیک مانگتے ہوئے پھرے گا۔ اس لیے نوجوانوں توبہ کرو، ایک بات یاد رکھنا، اللہ اس پیسے کے بارے میں سوال کرے گا۔ یہ جو 3 لاکھ 4 لاکھ ٹکا لیتے ہو لڑکی والا سے، یہ گاڑی تھپاچی کی نام جے اپاچی، ہم ایک نام رکھ لو جے تھپاچی، اے ماشاءاللہ حسن رضا، اللہ اس بچے کی صحت میں، عمر میں، صحت میں، زندگی میں برکت عطا فرما دے، آمین بولے الحمدللہ۔ جہیز مانگ کر نہ لو نوجوانوں، ایک بات یاد رکھنا، کسی کی دولت سے کوئی دولت والا نہیں بنا ہے، کسی کے مال سے کوئی مال والا نہیں بنا ہے، کسی کے پیسے سے کوئی پیسہ والا نہیں بنا ہے۔ اگر تقدیر میں تمہاری دولت ہے انشاءاللہ تم مٹی کو چھوؤ گے میرا اللہ اسے سونا بنا دے گا۔ سسور سے 2-3 لاکھ روپے آپ نے لیا ہے جو، تو جس لڑکی سے آپ کی شادی ہونے والی ہے اس لڑکی کو پتہ چلے گا کہ نہیں چلے گا؟ جس لڑکے سے میرا شادی ہونے والا ہے
शादी ब्याह होने वाली है, अब वो लड़का मेरे बाप से 2 लाख टका लिया है, उस लड़की को पता चलेगा कि नहीं चलेगा? अरे बोलो भाई, पता चलेगा नहीं चलेगा? तो वो लड़की दिल से मोहब्बत करेगी तुमसे? वो तो मजबूरन शादी कर लेगी, मजबूरन तुम्हारे घर आ जाएगी, लेकिन दिल से मोहब्बत नहीं करेगी। वो दिले दिल सोचेगी मेरे बाप से 3 लाख रुपए 2 लाख रुपए लिया है, मेरा बाप कर्जा उठाकर इसको पैसा दिया है, जमीन बेचकर मेरा अब्बा इसको पैसा दिया है, सूद पर पैसा उठाकर मेरा बाप दिया है। तो वो बच्ची, वो बीवी जो है, पैर दबाएगी? अरे बोलो, पैर दबाएगी, बदन दबाएगी, सर दबाएगी, नट्टियां दबा देगी वो। बोले झमेले खत्म भाई। ऐ दुनिया वालों छोड़ दो, ऐ दुनिया वालों छोड़ दो आदत जहेज की, ऐ दुनिया वालों छोड़ दो आदत जहेज की, अच्छी नहीं है रीत रिवायत जहेज की, अच्छी नहीं है रीत रिवायत जहेज की, सबसे बड़ा जहेज है दोस्तों दुल्हा, फिर इसके बाद कुछ नहीं कीमत जहेज की, फिर इसके बाद कुछ नहीं कीमत जहेज की। इस जलसे से पैगाम लेकर उठो कि ना जहेज लेंगे ना जहेज देंगे। ए नौजवानों, मजहब इस्लाम में जहेज का कहीं कोई जगह नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस रस्म का कहीं कोई जगह नहीं है। मजहब इस्लाम में इसका कोई रीत रवाज नहीं। अल्लाह मरहूम को जन्नत में अल्लाह सला मकाम अता फरमा दे, आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। जहेज का कोई रस्म नहीं है मजहब इस्लाम में, इसलिए नौजवानों तौबा करो। किसी बेटी वाले को परेशान करके मांग करके, अच्छा मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी मुरीद ने पूछा कि हजरत मेरे बेटे की शादी है, लड़की वाले जहेज देना चाहते हैं, ले लूं? तो मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया हरगिज नहीं लेना है, अगर वो अपनी मर्जी से भी दे फिर भी नहीं लेना है, अगर वो अपनी मर्जी से भी दे। माशाअल्लाह, मरहूम इरशाद साहब को अल्लाह जन्नत में अल्लाह सला मकाम अता फरमा दे, आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ये कह रहा था नौजवानों, जहेज ना मांगा करो, जहेज मांगना हराम है, जहेज मांगना हराम है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अपने नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करना, और नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करोगे अल्लाह ताला इसका जजा इस जहान में भी अता फरमाएगा, आखिरत में भी अता फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह वादा करो, ना जहेज लेंगे ना जहेज देंगे। कितने लोग तैयार? हाथ उठाएं इंशाअल्लाह। आज जो ले लिए हो वापस नहीं होगा। अरे जो ले लिए हो वापस होगा कि नहीं होगा? आवाज दर्द को मेरी, आवाज दर्द को मेरी इतनी रिसाई दे, आवाज दर्द को मेरी इतनी रिसाई दे, जब नात मैं पढ़ूं तो नबी को सुनाई दे, जब नात मैं पढ़ूं तो नबी को सुनाई दे। अल्लाह इनके माँ बाप माशाअल्लाह, अल्लाह उनके माँ बाप जन्नत मिले तो शर्त है, ऐसी जगह मिले, जन्नत मिले तो शर्त है, जन्नत मिले तो शर्त है, ऐसी जगह मिले, आँखों को जिस जगह से, आँखों को जिस जगह से मदीना दिखाई दे, आँखों को जिस जगह से मदीना दिखाई दे।
हाँ हमारी माँ बहनें, बस आखिरी बात इंशाअल्लाह हम अपनी माँ बहनों के लिए, इसलिए नौजवानों जो पैगाम पहुँचाना था नमाज के हवाले से पहुँचा दिया। शराब जुआ ये सब के सब हराम हैं, इससे मेरे नौजवानों बचो, बुराई से बचो। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नौजवानों दीन से जुड़ जाओ, मस्जिदों से जुड़ जाओ, नमाजों से जुड़ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इसका जज़ा यहाँ भी देगा, आखिरत में भी देगा। मेरी माँ बहनों आपके लिए 4 बातें हैं। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए हव्वा की बेटियों दुनिया में 4 काम कर लो, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। मेरी माँ बहनों सबसे पहला काम, नमाज का जब वक्त हो जाए नमाज पढ़ लेना। काम छूटता है छोड़ देना मेरी माँ बहनों काम फिर बाद में हो जाएंगे, लेकिन खुदा के वास्ते नमाजों को ना छोड़ना, नमाज को कज़ा मत करना। और दूसरा अमल मेरी माँ बहनों, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब रमज़ान का महीना पाओ रोज़ा रख लेना, जब रमज़ान का महीना पाओ रोज़ा रख लेना। और तीसरा काम देखिए, हमारी माँ बहनें, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। अरे बोलो भाई, जोर से बोलो, अच्छा सलूक करता हो। तुम में सबसे अच्छा वो है, बेहतर वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। एक इमाम साहब तकरीर कर रहे थे, ए लोगों कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ कर दिया करो, कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ कर दिया करो। बीवी की तारीफ करने में भी सवाब है, बीवी की तारीफ करने में, अरे बोलो भाई, बीवी की तारीफ करने में सवाब है। बीवी की तारीफ कर दिया करो, सवाब मिलेगा, अल्लाह सवाब दिया। एक नौजवान जुमे की नमाज पढ़ा, सुन लिया, तकरीर घर आया, बीवी को बोला, मुन्ना गम्मी खाना निकाल। बीवी खाना ला के दी, पहला लुकमा खाया बोला सुभान अल्लाह, दूसरा लुकमा खाया बोला अल्हम्दुलिल्लाह, तीसरा लुकमा खाया बोला माशाअल्लाह, चौथा लुकमा खाया बोला क्या मुन्ना की अम्मी क्या खाना बनाई, जी तो चाहता कि प्लेट समेत खा ले। इसकी बीवी सुनती रही सुनती रही सुनती रही, ली बेलना, बेलना जानते हैं ना, बेलना ली, पीछे से आई, मारी सर पे खटा, बोला रे बाबा काहे मार ले हमरा। तो बीवी बोली कि मेरी शादी को 20 साल हो गए, आज तक आप मेरी तारीफ नहीं किए, आज पड़ोसी की यहाँ से दाल ला करके दिए आपको, तारीफ करते थक नहीं रहे, इतना बेलना मारेंगे सर का बाले उड़ा देंगे। और कुर्बान जाओ नौजवानों, मेरी माँ बहनों, तो मैं ये कह रहा था कि जब रमज़ान का महीना पाहो रोज़ा रख लेना, ये दूसरा काम है मेरी माँ बहनों। पहला काम नमाज पढ़ लेना, दूसरा काम रोज़ा रख लेना, और तीसरा काम क्या करना है, अपनी इज्जत व इस्मत की हिफाजत करना मेरी माँ बहनों, अपनी इज्जत व इस्मत की हिफाजत करना, पर्दे का ख्याल करना, किसी गैर महरम को निगाह उठा कर ना देखना, ना किसी गैर महरम को अपनी तरफ निगाह उठाने की मौका देना। ये 3 काम हो गए। चौथा काम मेरी माँ बहनों, चौथा काम अपने शौहर की खिदमत करना, अपने शौहर की फर्मा बरदारी करना। बैठ जाओ भाई, है भाई, है भाई, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठो बैठो। माशाअल्लाह भाई, बैठ जाओ, है बाबू, अरे बैठो ना बाबू। तो मैं कह रहा था नौजवानों, बस इंशाअल्लाह मेरा वक्त अब मुकम्मल हो चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं कह रहा था मेरी माँ बहनों, आपके लिए 4 बातें मैंने बता दिया। नमाजों को कभी ना छोड़ना, रमज़ान के महीने के रोज़े रख लेना, अपनी इज्जत व इस्मत की हिफाजत करना, और चौथा अमल, चौथा काम अपने शौहर की खिदमत करना। ये 4 काम मेरी माँ बहनों कर लो, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। बस इंशाअल्लाह मैं अपनी बात को यहीं पर मुख्तसर करता हूँ। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की
ہوگی یہاں پر کسی کی بنی نہ بنے گی، ملے گی تو 2 گز زمیں ہی ملے گی، یہاں پر کسی کی بنی نہ بنے گی، ملے گی تو 2 گز زمیں ہی ملے گی۔ خدا اگر جو چاہے تو دیدار ہوگا، خلوص و محبت کا اظہار ہوگا، رہی زندگی تو پھر ملاقات ہوگی، ہماری اور آپ کی کوئی بات ہوگی۔ وما آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔